Those who are in favor of the amendment may say aye. Those against it, the amendment say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The amendment is adopted. Unanimous. 26वीं आईनी तरमीम सेनेट से भारी अक्सरियत से मंजूर। पीटीआई सेनेटर्स का ऐवान से वॉकआउट। आईनी तरमीम का बिल वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने पेश किया। कहा आईनी तरमीम बिल पर तमाम जमातों से मुशावरत की गई, कोशिश की गई आला अदलिया के जजेस की तकर्री शफाफ बनाई जाए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने हमेशा कहा वो किसी तौसी में दिलचस्पी नहीं रखते, हम बंद दरवाजों के पीछे होने वाले फैसलों को नहीं मानते। माजी में अदालतों ने करोड़ों अवाम के मुंतखब वज़ीर आज़म को इक़्तिदार से निकाला। काबीना और सेनेट से मंजूरी के बाद बिल कौमी असेंबली में पेश किया जाएगा। छब्बीसवीं तरमीम पे वोटिंग का ताल्लुक है तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये ऐलान करती है कि हम मौलाना साहब के रोल के बहुत मुतक़द हैं, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन इस बिल पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वोट नहीं दे सकती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 26वीं आईनी तरमीमी बिल के लिए वोटिंग के बाइकॉट का ऐलान। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइश गाह पर मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि एहतजाजन वोटिंग के अमल में हिस्सा नहीं ले रहे, आईनी तरमीमी बिल पर वोट नहीं देंगे। आईनी तरमीम के लिए हमारे MNAs और सेनेटर्स को उठाया गया, डराया धमकाया गया। मौलाना से कोई गिला शिकवा नहीं, उनसे मुस्तकबिल में भी ताल्लुक रहेगा। मौलाना ने कहा कि हमने काले सांप के दांत तोड़कर जहर निकाल दिया है। इस वक्त हर चंद के किसी दर्जे में कोई तहफ़्फ़ुज़ तो रह ही जाता है, लेकिन मजमूई तौर पर हमने काले सांप के दांत तोड़ दिए हैं और उसका जहर निकाल दिया है। इस पर तहरीक इंसाफ ने भी इत्तिफाक किया है। मतन पर कोई झगड़ा अब नहीं रहा है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने खुद कहा कि सीनियरिटी के साथ मेरिट भी जरूरी है, अगर वो मेरिट पर पूरे उतरे तो चीफ जस्टिस बन जाएंगे। बिलावल भुट्टो की पार्लियामेंट हाउस में गुफ्तगू। कहा आप सबको 26वीं आईनी तरमीम का दिन मुबारक हो। इस तरमीम में कोई मुतनाज़ पॉइंट नहीं बचा है। मौलाना का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने सेनेटर्स को पहुँचने के लिए हिदायत दी हैं। आईनी तरमीम के तहत जजेस की रिटायरमेंट की उम्र 65 बरस ही होगी। आईनी बेंच सुप्रीम कोर्ट की हाजिर सर्विस जजों में से बनेगा। 12 रुकनी कमेटी 3 सीनियर तरीन जजेस में से चीफ जस्टिस का इंतखाब करेगी। 12 रुकनी कमेटी में हुकूमत और अपोजिशन दोनों की नुमाइंदगी होगी। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की काबीना इजलास में तरमीम की मंजूरी के बाद ब्रीफिंग। कहा कि पूरी कौम की नजरें पार्लियामेंट पर हैं, अवाम को बहुत ज़्यादा शिकायत है कि उनके मुकदमात बरसों चलते रहते हैं। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि आईनी तरमीम के लिए किसी किस्म की उजलत नहीं की गई। आईनी तरमीम के लिए इत्तेफाक राय बहुत ज़रूरी है। जिस तरह से आईनी तरमीम का अमल हो रहा है वो जुर्म और आइन के खिलाफ है। सेनेट में पीटीआई के पार्लिमानी लीडर अली जफर का इजहार ख्याल। कहा हमारी पार्लिमानी कमेटी में तय हुआ था कि हम किसी तरमीम को सपोर्ट नहीं करेंगे। अगर हमारे किसी रुकन ने वोट किया तो मेहरबानी करके उसका वोट गिनती ना करें। बैरिस्टर जफर का चेयरमैन सेनेट से मुतालबा। जो हम करने जा रहे हैं ये कोई हमला नहीं। पार्लिमानी कमेटी के 10 इजलास हुए, अपोजिशन ने कोई नुकात पेश नहीं किए। सेनेट में पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी लीडर शहरी रहमान का इजहार ख्याल। कहा बार बार ये बात कही जा रही है कि ये सियासी मकासद के लिए है। बिलावल भुट्टो ने बार बार समझाया कि पार्लिमान अपने हुकूक मांगे, सियासत कोई कचरा नहीं है, हम फख्र से सियासत करते हैं। कहा जाता है कि अपनी जान बचाने के लिए ये करते हैं। अवामी नेशनल पार्टी के सेनेटर इमल वली खान की तहरीक इंसाफ पर तनकीद। कहा आगे चलो भाई, कब तक बानी पीटीआई का इंतजार करोगे? बानी पीटीआई का किस्सा खत्म हो चुका है। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए कहा हमें लाहौरी ग्रुप के जजेस की जरूरत नहीं है। उम्मीद है माजी जैसे फैसले और माजी जैसे लोग सामने नहीं आएंगे। MQM के सेनेटर फैसल सब्जवारी ने कहा अदालतों से जल्द इंसाफ मिलना शुरू हो तो ये अवाम की बेहतरी है। अब सुप्रीम कोर्ट में आम लोगों की केसेस जल्द समाअत हो सकेगी।
اس ملک کو آج تک کسی نے بچایا ہے تو اس آئین نے بچایا ہے. سینٹ میں JUI کے سینیٹر مولانا عطاء الرحمان کا اظہار خیال. کہا اگر آج پارلیمنٹ محفوظ ہے تو اس آئین کی وجہ سے ہے. JUI اس آئین ترمیم کی بھرپور حمایت کرتی ہے. مجلس وحدت مسلمین کے سربراہ علامہ راجہ ناصر عباس نے کہا کہ ایسی ترمیم جو آئین کا تقدس پامال کر دے مناسب نہیں. اگر PTI ساتھ نہیں دے گی تو یہ ترمیم متنازع ہو جائے گی. غزہ میں صہیونی فوج کے ظلم و ستم جاری. بیت الحیہ میں بمباری سے 87 فلسطینی شہید، کئی زخمی، متعدد فلسطینی ملبے تلے دب گئے. صہیونی فوج کی انڈونیشین اسپتال اور قریبی علاقوں پر بمباری. شہداء کی مجموعی تعداد 42,603 ہو گئی. شمالی غزہ میں القسام بریگیڈ کی جوابی کارروائیوں میں 2 صہیونی فوجی ہلاک. شمالی غزہ میں غذائی امداد سمیت تمام امدادی سرگرمیاں اور مواصلاتی نظام معطل. صہیونی فوج کو ایک اور کرارا جواب. حزب اللہ نے شمالی اسرائیل پر 100 سے زائد راکٹس برسا دیے. 15 سے زائد صہیونی ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے. صہیونی حکومت کے پیڈیوں نے الجلیل اور خلیج حائفہ میں بھاری جانی اور مالی نقصان کی تصدیق کر دی. کہا کچھ پروجیکٹائلز کو فضائی دفاع نے روکا، دیگر خطے میں گر کر تباہ ہوئے. راکٹ حملوں میں بیشتر مقامات پر آگ بھڑک اٹھی. اسرائیل کا ایران پر جوابی حملے کا منصوبہ. امریکہ کی انتہائی حساس دستاویزات لیک. حساس معلومات پر مشتمل پینٹاگون کی دستاویزات پر 15 اکتوبر کی تاریخ درج. منصوبے میں اسرائیل کے ہتھیاروں کی نقل و حمل، اسرائیلی فضائیہ کی مشقوں اور فضا سے زمین پر مار کرنے والے میزائلوں کی منتقلی کی تفصیلات شامل. امریکی حکام کا معلومات کے افشا ہونے پر گہری تشویش کا اظہار. تحقیقات کا آغاز کر دیا. اسرائیلی وزیر اعظم نے رہائش گاہ پر حملے کا ذمہ دار ایران کو ٹھہرا دیا. نیتن یاہو نے دھمکی دی ہے کہ ایران اور اس کی پراکسیز کو کہتا ہوں کہ جو بھی اسرائیل کے شہریوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا اسے بھاری قیمت چکانا پڑے گی. اسرائیل کے اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ ہمیں ایران کی تیل کی تنصیبات پر حملہ کر دینا چاہیے. اقوام متحدہ میں ایران کے مشن نے حملے میں ملوث ہونے کی تردید کر دی. اہداف کا تعین کر لیا، ہم پر حملہ ہوا تو اسرائیل میں بمباری کریں گے. ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے صہیونی حکومت کو خبردار کر دیا. کہا ایران کے خلاف کسی قسم کی کارروائی کی صورت میں بھرپور جواب دیا جائے گا. ایران پر کسی بھی قسم کا حملہ ریڈ لائن عبور کرنے کے مترادف ہوگا. میرپور خاص کے جعلی پولیس مقابلے میں ڈاکٹر شاہ نواز کی ہلاکت. ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ جاری. پسلیاں 4 جگہ سے ٹوٹی پائی گئیں. سینے پر آتشی اسلحے کی چوٹیں، گولیوں کے نشان. پچھلے حصے میں ضربیں لگائی گئیں. جسم کے مختلف اجزاء کے ایکس رے لیے گئے. حتمی فیصلہ کیمیکل ایگزامنر اور DNA رپورٹ آنے پر ہوگا. پنجاب حکومت کا اسموگ سے بچاؤ کے لیے اعلان جنگ. صوبے میں مصنوعی بارش برسانے کے انتظامات مکمل. مشترکہ حکمت عملی تیار. نون لیگی رہنما مریم اورنگزیب کہتی ہیں ایک بار مصنوعی بارش پر 50 سے 70 لاکھ روپے خرچ آئے گا. زہریلا دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں اور کارخانوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رکھنے کا اعلان. مقبوضہ کشمیر پر بھارتی فوجی کے محاصرے کے 1900 روز مکمل. آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں احتجاج. مظاہرین کی انتہا پسند مودی سرکار اور قابض بھارتی فوج کے خلاف نعرے بازی. اقوام متحدہ سے کشمیریوں کو حق خود ارادیت کا حق دینے کے لیے کردار ادا کرنے کا مطالبہ. امریکی صدارتی انتخاب کی دوڑ. امیدواروں میں تکرار جاری. کملا ہیرس کہتی ہیں ٹرمپ کے ساتھ آخر تک سخت مقابلہ ہوگا. ٹرمپ کے پاس کوئی منصوبہ ہے نہ ملک چلانے کی اہلیت. وہ تھک چکے. کوئی سوال پوچھیں تو اسکرپٹ سے ہٹ جاتے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ کملا ہیرس جمہوریت کے لیے خطرناک. انہیں کبھی بھی صدر نہیں بننا چاہیے. سوشل میڈیا صارفین ہو جائیں ہوشیار. سوشل میڈیا سائٹ ایکس کا صارفین کا ڈیٹا بیچنے کا اعلان. ایکس نے اپنی نئی پالیسی جاری کر دی. بیان میں کہا گیا ہے کہ ایکس کو یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ AI ٹیکنالوجی کو تربیت فراہم کرنے کے لیے صارفین کا ڈیٹا بیچے گا اور اس کا اطلاق نومبر کے وسط سے ہوگا. بھارتی سورما کیوی بالرز کے سامنے گھن چکر بن گئے. نیوزی لینڈ نے بھارتی سرزمین پر 36 برس بعد ٹیسٹ میچ جیت لیا. بھارت کو بنگلورو ٹیسٹ میں بدترین شکست. 107 رنز کا ہدف کیویز نے 2 وکٹس کے نقصان پر حاصل کر لیا. بھارتی ٹیم پہلی اننگز میں 46 رنز پر آؤٹ ہوئی تھی. ویمن T20 ورلڈ کپ 2024 کا فائنل. ساؤتھ افریقہ اور نیوزی لینڈ کی ٹیمیں مد مقابل. نیوزی لینڈ کا پروٹیز کو جیت کے لیے 157 رنز کا ہدف. جنوبی افریقہ کی بیٹنگ جاری.
मोहम्मद आमिर भी बाबर आजम के हक में बोल पड़े। एक्स पर पैगाम जारी करते हुए फास्ट बॉलर ने कहा, खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस पर बात करें लेकिन जातियात पर ना आए। इस सोच को खत्म करो कि बाबर टीम में नहीं था या वो खिलाड़ी नहीं था तो टीम जीत गई। आमिर ने कहा, हम बेहतर हिकमत अमली के साथ खेले और होम ग्राउंड का फायदा उठाया, इसलिए जीत गए।